बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आप देख रहे हैं वर्ल्ड वाइज डिजिटल और मैं मोहम्मद रहमान भुट्टा। जनाब, आज जो है अडयाला जेल में सैफर केस की समाअत में इमरान खान जो है आपे से बाहर हो गए और उन्होंने जो है पूरी अदालत को सर पे उठा लिया। जब उन्हें इस बात का पता चला कि जिसके बारे में मैं दयानतदारी की कसमें खाता था, जिसके बारे में मैं बताता था कि वो कभी भी मेरे खिलाफ गवाही नहीं दे सकता, जिसे अगवा किया गया और उससे जोर जबरदस्ती जो है वो बयान लिया गया, उसने जब अदालत के सामने सारी साइफर की हकीकत बता दी तो इमरान खान साहब जो हैं वो आपे से बाहर होकर गुस्से में तलक कलामी करते रहे। उन्होंने जो सैफर केस की समाअत कर रहे थे जज अबुल हसनात जुल्करनैन साहब, उनके साथ भी बदतमीजी शुरू कर दी और उसके साथ जो गवाही देने के लिए अहम गवाह थे उनके साथ भी। ये क्या हुआ, इस मामले पे भी हम आपको डिटेल से बताएंगे और इसके अलावा बताएंगे कि आज जो है लाहौर में इजदादी दहशतगर्दी की अदालत में जो है वो सनम जवेद साहबा को एक मुकदमे में बरी कर दिया, जबकि उसी वक्त ही उन्हें दूसरे मुकदमे में है गिरफ्तार कर लिया गया, जिसके बाद उन्हें अदालत में पेश किया गया और 14 दिन के जिस्मानी रिमांड पे उन्हें जेल में भेज दिया गया। ये क्या वाकयात हुए हैं हम आपको तफसील से अंदर की खबर बताएंगे। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को दबाएं और अगर वीडियो हमारी पसंद आए तो उसे लाइक और शेयर भी करें। जी जनाब, आज जो है वो अडयाला जेल में जो समाअत थी सैफर केस की, इस हवाले से जो शुरू का वक्त था उस वक्त तक तो कप्तान इमरान खान साहब की तबीयत बिल्कुल ठीक थी और वो बिल्कुल हशाश बशाश थे। वो समझ रहे थे कि कल की कार्रवाई जो डिले हो गई है, अब ये लगता है कि ये केस जो है अभी इतनी जल्दी मैं चलने नहीं हम देंगे। लेकिन जो ही जब उन्होंने देखा कि उनका वो दोस्त जिनके बारे में उन्होंने कहा था कि वो कभी भी झूठ नहीं बोल सकते, उनको गवाह किया गया और गवाह करने के बाद जो है वो मजिस्ट्रेट के सामने 164 के बयान भी उनसे रिकॉर्ड करवाए गए और तफ्तीशी ने जो है 1 से 161 के बयान भी जो उनसे रिकॉर्ड कराए गए वो अगवा की वजह से करवाए गए। लेकिन जब वो उनके प्यारे दोस्त आजम खान साहब जब अदालत में पेश हुए अपना बयान रिकॉर्ड करवाने के लिए, तो उन्हें देखते ही जो है वो खान साहब के चेहरे की रंगत बदल गई। उन्हें लगा कि शायद जो आजम खान साहब हैं आज जो बयान देंगे जो मैं कसमें खाता रहा उसी के मुताबिक देंगे। लेकिन जो ही वो रोस्टम पे आए तो उन्होंने कहा कि जनाब जो मैंने 164 के बयान मजिस्ट्रेट के सामने रिकॉर्ड करवाए थे और तफ्तीशी के सामने 161 के बयान रिकॉर्ड करवाए थे, वो उन बयानात पे मैं आज भी कायम हूं। उनका कहना था कि जनाब साइफर के मामले में जो है वो जो बयान मैंने रिकॉर्ड करवाया था उसमें था कि खान साहब का कहना था कि जनाब इसमें जो है वाज़िया तौर पे नजर आ रहा है कि जो तहरीके अदम एतमाद मेरी पेश की गई है मेरे खिलाफ उसका जिक्र है। उन्होंने कहा कि खान साहब का कहना था कि साइफर अदम एतमाद की तहरीक के खिलाफ इस्तेमाल हो सकता है और साइफर को मुल्क के अंदरूनी मामलात में मुदाखलत तस्वर किया और इसे मजीद पढ़ने के लिए जनाब उन्होंने कहा कि जो ये साइफर है ये जो है ये तहरीक जो अदम एतमाद मेरे खिलाफ पेश हुई है इसमें इसका वाज़ेह जिक्र है। ये सबूत के तौर पे जो है वो मैं मुख्तलिफ जलसों जलूसों में इसको बयान कर सकता हूं। और उनका कहना था कि जनाब जो अंदरूनी मुदाखलत हुई है पाकिस्तान में मेरी जमात के खिलाफ मेरी हुकूमत के खिलाफ उसका इसमें जिक्र है। और इन्हीं बातों के साथ ही जो है वो खान साहब ने पढ़ने के बाद जो है अपनी वास्कट की जेब में साइफर वो रख लिया और फिर कुछ दिनों के बाद पूछा तो उन्होंने बताया कि वो साइफर गुम हो गया है। लेकिन जनाब जो प्रेग ग्राउंड में और मुख्तलिफ जो जलसों में खान साहब वो खत लहरा रहे थे उस वक्त वो वही साइफर था जो बता रहे थे कि मेरे जो हुकूमत को गिराने में
اور جناب جو اس وقت میرے خلاف سازش ہوئی ہے اور جس میں ذکر کرتے تھے کہ میرے خلاف یہ سازش جو ہے وہ امریکہ نے کی ہے، اور ان حوالے سے انہوں نے کہا کہ اس کے بعد جو ہے وہ خان صاحب نے ملٹری سیکٹری اے ڈی سی اور جو ہے جناب اپنے ذاتی جو سٹاف ہے ان کو کہا کہ وہ جو خط ہے وہ میرے سے گم ہو گیا ہے، آپ اس کو تلاش کریں۔ جناب ان کا کہنا تھا کہ یہ عوام کو اعتماد میں لینا چاہتے تھے اور ان کی حکومت کے خلاف جو یہ سازش تیار کی گئی ہے تاکہ وہ تمام جو ہے عوام پاکستان کی ان کے اعتماد میں لے کے یہ جو ہے یہ میرے خلاف سازش کے لیے یہ جو خط ہے یہ سافر استعمال کیا گیا ہے۔ لیکن جناب والا انہوں نے اعظم خان صاحب نے کہا میلارڈ میں نے بانی چیئرمین کو بتایا کہ سائفر جو ہے ڈی کوڈ دستاویزات ہے، انہیں جو ہے وہ اپنے طریقہ کار میں جو ہے ٹرانسلیٹ نہیں کیا جا سکتا۔ لیکن خان صاحب نے میری ایک نہ مانی، انہوں نے کہا کہ امریکی حکام سائفر پیغام کے ذریعے بلنڈر کیا اور اندرونی عناصر کو اس کے ذریعے پیغام بھیجا۔ انہوں نے کہا کہ سائفر کو اس وقت کے آرمی چیف اور اپوزیشن پارٹنرز کی جو منتخب حکومت کی ان کی جو خان صاحب کی منتخب حکومت کی جو تبدیل کی گئی تھی اسے اکٹھا کیا گیا ہے، اکٹھا کر کے جو ہے اس میں لکھا گیا ہے کہ وہ ایکسپوز کیا جائے کہ مجھے جو حکومت سے فارغ کیا گیا ہے وہ ایک سازش کے تحت ہے۔ خان صاحب نے جب یہ بیان اعظم خان صاحب کا سنے تو وہ آپے سے باہر ہو گئے اور انہوں نے جو ہے اسی وقت دھمکیاں دینی شروع کر دی اعظم خان صاحب کو بھی اور جناب جج ابو حسنات جو ذوالقرنین ہیں ان کو بھی۔ یہ معاملہ آج پورا دن جو ہے وہ عدالت میں رہا کیونکہ خان صاحب جو چاہتے ہیں کہ یہ جو سائفر کے حوالے سے انہیں اب یقین ہو چکا ہے کہ جناب اس میں میری جان چھوٹنے والی نہیں اور سائفر کیس میں مجھے جو ہے وہ سزا ضرور دی جائے گی۔ اس کے ساتھ ہی جناب ہم آپ کو دوسری جو ہے وہ خبر دیتے ہیں کہ جو صنم جوید ہیں ان کی جناب جو ہے پہلے جو ہے ماڈل ٹاؤن مسلم لیگ کے دفتر پر حملے اور جلاؤ گراؤ کے الزامات تھے اور ان الزامات میں صنم جوید سمیت ملزم تھے محمد تنویر۔ ان کی انسداد دہشت گردی عدالت کے جج ارشد جوید چدر نے جو ہے وہ ضمانت منظور کر لی اور وہ فیصلہ سنا دیا۔ عدالت نے ملزم کو 2 لاکھ روپے مچلکے جمع کرانے کا حکم دیا۔ دوران سماعت سرکاری وکیل نے جو ہے وہ درخواست ضمانت کی مخالفت کی۔ صنم جوید کے وکیل شکیل پاشا نے موقف اپنایا کہ ملزمان پر 9 مئی کو مسلم لیگ نون کا آفس جلانے کا الزام ہے۔ صنم جوید کی 2 مقدمات میں ضمانت جو ہے وہ منظور ہو چکی ہے۔ صنم جوید کو 9 مئی کے تمام مقدمات میں گرفتار کیا جا رہا ہے۔ استدعا ہے کہ صنم جوید کو جو ہے اس کی ضمانت منظور کر کے رہا کیا جائے۔ عدالت نے فریقین کے وکلا کے دلائل سننے کے بعد صنم جوید سمیت جو ملزم محمد تنویر کی ضمانت منظور کر لی۔ جو ہی ابھی منظور ہوئی ہے اس کے فوراً بعد جو ہے وہ پولیس نے صنم جوید کو تھانہ شادمان میں درج مقدمے میں گرفتار کر لیا۔ انویسٹیگیشن پولیس نے صنم جوید کو جو ہے وہ دہشت گردی کے مقدمہ نمبر 4768 میں گرفتار کیا ہے اور انہیں گرفتار کر کے جناب جو ہے وہ عدالت میں پیش کیا گیا جو نئے مقدمے میں۔ تو انہوں نے استدعا کی کہ اس حوالے سے ہمیں جسمانی ریمانڈ دیا جائے، لیکن جو ہے جج انہوں نے صنم جوید کو جو ہے جسمانی ریمانڈ کی بجائے انہیں 14 روز کے لیے جوڈیشل کر دیا ہے۔ یہ حالات و واقعہ چل رہے ہیں۔ ایک طرف تو جناب خان صاحب سائفر کیس میں مزید پھنستے نظر آ رہے ہیں اور دوسری طرف یہ دیکھیں کہ صنم جوید آج ایک مقدمے میں رہا ہوئی ہیں، انہیں فوراً ہی دوسرے مقدمے میں جو ہے وہ گرفتار کر کے جوڈیشل کر دیا گیا ہے۔ یہ حالات اب چل رہے ہیں۔ پی ٹی آئی کے مختلف جو امیدوار ہیں ان کے بارے میں بھی کوئی اچھی خبریں نہیں مل رہی۔ آپ دیکھ رہے ہیں ورلڈ وائز ڈیجیٹل اور میں آپ کا میزبان محمد رحمان بھٹا۔ اللہ حافظ۔